आज बुध के दिन 5 मिनट ये दुआएं लाजमी पढ़ें। इन दुआओं के पढ़ने से, सुनने से गम, दुख, दर्द, तकलीफ और हर किस्म की परेशानी आज ही खत्म हो जाएगी। तो आइए इन दुआओं को हमारे साथ साथ पढ़ने की कोशिश करें और तवज्जो से सुनें। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैहि, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्नह, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, सुब्हानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिहि, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम, अलिफ लाम मीम, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, अल्लाहुम्मा अंत रब्बी ला इलाहा इल्ला अंत खलक़तनी व अना अब्दुका व अना अला अहदिक व वअदिका मस्तताअतु, अऊज़ु बिका मिन शर्रि मा सनअत, अबूउ लका बिनिअमतिका अलैया व अबूउ बिज़ंबी फ़ग़फ़िरली फ़इन्नहु ला यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब इल्ला अंत, अल्लाहुम्मा इग़फ़िरली वरहमनी, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन करीमुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी, अल्लाहु लतीफ़ुन बिइबादिही यरज़ुक़ु मन यशाअ व हुवल क़विय्युल अज़ीज़, या हय्यु या क़य्यूम, या हय्यु ला यमूत, या हय्यु ला इलाहा इल्ला अंत, व नुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरआनि मा हुवा शिफ़ाअ व रहमतुल लिल मुअ्मिनीन, व इज़ा मरिज़्तु फ़हुवा यशफ़ीन, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैहि, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्नह, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, सुब्हानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिहि, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम, अलिफ लाम मीम, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, अल्लाहुम्मा अंत रब्बी ला इलाहा इल्ला अंत खलक़तनी व अना अब्दुका व अना अला अहदिक व वअदिका मस्तताअतु, अऊज़ु बिका मिन शर्रि मा सनअत, अबूउ लका बिनिअमतिका अलैया व अबूउ बिज़ंबी फ़ग़फ़िरली फ़इन्नहु ला यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब इल्ला अंत,
اللهم اغفر لي وارحمني اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه اللهم إني أسألك الجنة حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم اغفر لي وارحمني اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين